औज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब व निअमल मौला व निअमन नसीर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व वजदका आइलन फ़अग़ना। माशाअल्लाह, मालिक आप तमाम मोमिनीन को आबाद शाद रखे। बहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद हम सब को इस महीना के फ़यूज़ व बरक़ात हासिल करने की तौफ़ीक़ मज़ीद अता फ़रमाए। तो कल से हम जो सिलसिला गुफ्तगू जिसका हमने शुरू किया है वो 10 रमज़ान के हवाले से, जनाब खतीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा के हवाले से। तो जहाँ पे कल हमने बात को ख़त्म किया था कि वाहिद ये वो मस्तूर है जिसने इस्लाम को खिलाया है, दुनिया ने इस्लाम से खाया है। खतीजा खिलाने वाली, और माँ का दर्जा भी ये है, माँ बेटों को खिलाती है। जितनी अज़वाज मुताहरात नबी के घर में आई वो हमारी माएँ हैं, इतराम के काबिल हैं। कुरान ने उन्हें माँ कहा है, वो हमारी माएँ हैं। लेकिन वो बैतुल माल से खाती रहीं, बैतुल माल से उनके लिए वजीफ़ा मुकर्रर किया गया। तो फिर ये बात तो हक़ है ना, सच है कि वो बेटों से खाती रहीं, वो बैतुल माल से खाती रहीं। खतीजा वाहिद वो मस्तूर है, वो ज़ौजा रसूल है जिसने इस्लाम को खिलाया है, जिसने इस्लाम पे अपनी दौलत को कुर्बान किया है। और फिर दूसरी अज़वाज में और जनाब खतीजतुल कुबरा में एक बहुत बड़ा फ़र्क है कि जब खतीजा दुल्हन बन के नबी के घर में आई, और ये भी एक इत्तफ़ाक़ की बात है, हिकमत तो देखिए खुदा की, वाहिद अगर किसी के दर पे नबी दूल्हा बन के गया है तो वो खतीजतुल कुबरा के दरवाज़े पे। कोई एक मिसाल नहीं मिलती कि नबी किसी के दरवाज़े पे दूल्हा बन के गया हो। फ़कत जिस मस्तूर के दरवाज़े पे दूल्हा बन के गया है वो खतीजतुल कुबरा है। तो जब बीबी घर में आई, इस घर में दीन आना शुरू हुआ, जिब्राईल आना शुरू हुआ, अल्लाह की आयात आनी शुरू हुई। तो गोया बाकी अज़वाज ये बेसत के बाद आई हैं, ये इस्लाम के बाद आई हैं। खतीजा वो है जो बेसत से पहले आई है। तो एक मेन फ़र्क है खतीजा में और बाकी अज़वाज में कि बाकी अज़वाज जब आई हैं तो वो इस्लाम की 4 दीवारी में आई हैं। ये बात याद रखने के काबिल है। बाकी जितनी भी अज़वाज आई हैं वो इस्लाम की 4 दीवारी में आई हैं, लेकिन खतीजा में और उनमें ये बहुत बड़ा फ़र्क है। बाकी अज़वाज इस्लाम की 4 दीवारी में आई हैं, लेकिन इस्लाम खतीजा की 4 दीवारी में आया है। तो ये कोई थोड़ी अज़मत वाली बात नहीं है कि अल्लाह का दीन जिसकी 4 दीवारी में आए उसे खतीजतुल कुबरा कहते हैं, मलिकतुल अरब कहते हैं। बड़ी ही अज़मत वाली ये बीबी है, बड़ी ही शान वाली ये बीबी है जो हकीकी मानों में माँ है। कुरान ने बेशक अज़वाज मुताहरात को माएँ कहा है, वो हमारी माएँ हैं, लेकिन मैंने एक जुमला कहा है कि हकीकी मानों में। आज जितनी भी सादात नस्ल है वो किसकी औलाद है? जनाब सैयदा ज़हरा की औलाद कहलाई जाती है, औलाद ज़हरा कहलाई जाती है। आज करोड़ों सादात दुनिया में मौजूद हैं, अगर उनसे पूछा जाए वो किन की औलाद हैं, किसकी औलाद है, उनकी माँ का नाम क्या है, सब कहेंगे जनाब ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा। तो जनाब ज़हरा सारी सादात नस्ल की माँ हैं, और ज़हरा की माँ का नाम खतीजतुल कुबरा है। तो फिर करोड़ों नस्ल की माँ है खतीजा, यानी हकीकी माँ है खतीजा। एक एजाज़ होता है, एक हकीकत होती है। मिसाल के तौर पे कुछ लोग इलेक्शन में इलेक्ट नहीं होते, उन्हें सरबराह ममलकत एजाज़ी वज़ीर बना देते हैं, और कुछ
خود کمپین کر کے الیکشن لڑ کے الیکٹ ہو کے آتے ہیں، کچھ وہ بنتے ہیں، وہ اعزازی وزیر نہیں ہوتے، وہ حقیقی وزیر ہوتے ہیں۔ اب ایک وہ ماں ہے جو حقیقی بیٹی کی ماں ہے، پھر اتنی بڑی اولاد کی ماں، کروڑوں نسل کی ماں ہے، اور ایک وہ ہیں جنہیں قرآن نے اعزاز بخشا ہے۔ تو گویا قرآن کی زبان سے ایک اعزازی ماں ہے، ایک حقیقی ماں ہے۔ جو اعزازی مائیں ہیں انہیں تو ام المومنین بڑے شوق سے کہتا ہے، ان کا ذکر تو ہر جمعے میں کرتا ہے، اور جو حقیقی ماں ہے، جو کروڑوں نسل کی ماں ہے، اس کا ذکر کبھی تیری زبان پہ نہیں آیا۔ اتنی بڑی ناانصافی۔ ایک وہ ماں ہے جو حقیقی ماں ہے، اور ایک وہ ماں ہے جس کا ماں بننا اللہ نے لوح محفوظ پہ لکھا ہی نہیں ہے، صرف ایک اعزاز سے نوازا ہے۔ تو جو اعزازی ماں ہے ان کا ذکر زور و شور سے کرتے ہو یار، اور جو حقیقی ماں ہے ان کا ذکر کبھی تمہاری زبان پہ ہی نہیں آیا۔ یہ حقیقی ماں ہیں، یہ کروڑوں نسل کی ماں ہیں۔ جس طرح جناب ابو طالب علیہ السلام وہ 12 معصومین کے باپ ہیں، اسی طرح جناب ختیجہ الکبریٰ 12 معصومین کی ماں ہیں۔ 11 امام 12ویں علی کو ملائیں، علی کے والد ہیں ابو طالب، تو گویا 12 معصومین کے والد ہیں ابو طالب۔ اسی طرح 12 معصومین کی والدہ ہیں ختیجہ الکبریٰ۔ تو میرے بھائیوں، جو معصومین کی ماں ہو اس سے یہ مسلمان ناراض ہے، اور جو معصومین کا باپ ہو اس سے بھی مسلمان ناراض ہے۔ اس کی ناراضگی کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ناراض ہے؟ واحد ختیجہ الکبریٰ ایسی خاتون ہے کہ تاریخیں بھری پڑی ہیں ان روایات سے، کہ جن کی وفات جس سال جناب ختیجہ الکبریٰ کی وفات ہوئی اور جناب ابو طالب کی، ان 2 محسن اسلام کی، رسول خدا نے اسے عام الحزن کہا، اسے غم کا سال کہا۔ لوگ 1 2 3 دن سوگ مناتے ہیں، رسول نے پورا سال سوگ منایا، اسے غم کا سال کہا۔ ہر وقت ختیجہ کو یاد کرتے، ہر وقت ختیجہ کا ذکر کرتے، یہاں تک کہ روایات میں موجود ہیں کہ جب ازواج مطہرات بیٹھی ہوتی تو رسول ہر بات میں ختیجہ کا ذکر کرتے، ہر بات میں ختیجہ کو یاد کرتے۔ تو دوسری بول اٹھتی کہ کیا اللہ نے تمہیں ختیجہ کا کوئی بدل نہیں دیا؟ تمہارے پاس اتنی ازواج ہے۔ تو رسول ایک جملہ کہتے کہ ختیجہ سے بہتر بدل اللہ نے مجھے نہیں دیا، کوئی ختیجہ کی مثال نہیں ہو سکتا۔ تو گویا یہ 2 ہستیاں وہ ہیں، ایک امیر عرب تھا، ایک ملکۃ العرب تھی۔ انہوں نے اپنا گھر قربان کیا اسلام پہ، اپنی دولت قربان کی اسلام پہ، اپنا خاندان قربان کیا اسلام پہ، اپنے بچے قربان کیے اسلام پہ۔ امیر عرب ہو کے اور ملکۃ العرب ہو کے شیب ابی طالب میں پتے کھانے پہ مجبور ہوئے، درختوں کے پتوں سے گزارا کیا 3 سال تک۔ تو گویا یہ قربانی کوئی رشتہ داری کے حوالے نہ تھی، بلکہ یہ دین کے لیے تھی، یہ اللہ کے اسلام کے لیے تھی۔ گویا فقط یہ 2 ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے دین کی خاطر اپنی زندگی کو قربان کیا، اپنے خاندان کو قربان کیا، اپنی قوم کو قربان کیا، اپنے گھر کو قربان کیا، اپنی دولت کو قربان کیا، یہاں تک کہ اپنے بچوں کی قربانی بھی اللہ کی راہ میں پیش کر دی۔ تو یہ وہ عظیم ہستیاں ہیں۔ خدا ہمیں ان عظیم ہستیوں کا ذکر کرنے کی توفیق مزید عطا فرمائے، اور خصوصاً اس ماہ مبارک میں ان ہستیوں کے صدقے میں خدا ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے، ہمیں صحیح معنی میں سیرت محمد و آل محمد پہ چلنے کی توفیق مزید عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔